अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर राज़िया फ़ातिमा है। प्रोफेशनल जो एसोसिएशन है मेरी वो एज़ अ डॉक्टर है और मैं इन्फेक्शियस डिज़ीज़ में काम कर रही हूँ, जिसमें कि टीबी, एड्स एंड मलेरिया है। 20 इयर्स प्लस मेरे इसी प्रोफेशन के साथ वाबस्ता होते हुए गुज़र गए हैं और ये अब मैंने आज सोचा कि एक इस तरह की वीडियो हो जो मोटिवेशनल वीडियो हो, हमारी नौजवान जो बच्चियां हैं जो कि डॉक्टर बनना चाहती हैं या कोई कैरियर दूसरा वो तलाश कर रही हैं जो कि वो समझती हैं कि उनको सूट करे या नहीं। सो आई थॉट कि आई शुड मेक दिस वीडियो। सो लेट्स बी वेरी क्लियर पेरेंट्स के लिए जो कि अपनी बच्चियों को ये प्रेशराइज़ कर रहे हैं कि वो डॉक्टर ज़रूर बने। सो बेसिकली डॉक्टर बनना और इस प्रोफेशन में एक्सेल करना इज़ वेरी वेरी इंकरेजिंग, मोटिवेशनल है। जिस तरीके से मुझे बहुत पजीराई मिली। मैंने जो अपना MBBS किया वो भी एज़ अ बेस्ट ग्रेजुएट में अपने मेडिकल कॉलेज में रही और उसके बाद मैंने जो एकेडमिक्स अचीव किए वो मींस कि हमेशा से मैं आगे रही, प्रोफेशनली भी और एकेडमिकली भी मैंने एक्सेलेंस अचीव किया। आप मेरे नाम के साथ गूगल में सर्च करके भी देख सकते हैं एज अ रिसर्चर। Alhamdulillah, I am recognized all around the world for my work on tuberculosis mainly. So basically मैं ये चाहूँगी कि जो हमारे पेरेंट्स हैं और इस वक्त क्योंकि मेडिकल कॉलेजेस के एडमिशन्स शुरू हो रहे हैं, बच्चे जो हैं वो इस वक्त कैरियर सोच रहे हैं कि कौन सा कैरियर अडॉप्ट किया जाए। तो जो कुछ हमने अभी तक मैंने एक्सपीरियंस किया, मैं चाहूँगी कि मैं आपसे शेयर करूँ। और टिपिकली इस वीडियो का मकसद ये है कि पेरेंट्स को एक मोटिवेशन हो कि ठीक है, मेडिकल फील्ड बहुत अच्छी है, बहुत रिवॉर्डिंग है अगर आप मेहनत करेंगे। क्योंकि मैं तो रिसर्च साइड पे हूँ, लेकिन इसके अलावा जो डॉक्टर्स हैं, हमारे कोलीग्स जो कि क्लिनिकल साइड पे हैं, उन्होंने भी बहुत ज़्यादा एक्सेल किया है एंड दे हैव अचीव्ड अ लॉट। लेकिन इस सब में मेहनत बहुत है। ठीक है, हमने ग्रेजुएशन करके भी बहुत पढ़ाई की। मैंने उसके बाद भी मास्टर्स इन एपिडेमियोलॉजी जो कि एक स्पेशलाइज्ड फील्ड है रिसर्च की एपिडेमियोलॉजिस्ट के लिए, वो की। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी मेरी डिस्टिंक्शन थी और वो स्कॉलरशिप था लंडन स्कूल ऑफ हाइजीन एंड ट्रॉपिकल मेडिसिन से। उसके बाद मैंने PhD की। PhD भी एक स्कॉलरशिप के थ्रू हुई फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ बॉर्गन, नॉर्वे, और वो भी एक स्कॉलरशिप था। तो मैं इसमें कोई शक नहीं रखती कि जब आप मेहनत करेंगे आप ये अपॉर्चुनिटीज़ अवेल कर सकेंगे स्कॉलरशिप की, और उसके बाद आप बहुत अच्छी पोजीशन पे होंगे। लेकिन प्लीज़ आप ये याद रखिए कि आपने अपने बच्चों को प्रेशर नहीं डालना। अगर वो आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, अगर वो किसी और फील्ड में साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, दे वांट टू बी स्टैटिस्टिशियंस, डेटा साइंसेस में जाना चाहते हैं, तो प्लीज़ इंकरेज देम। क्योंकि होता ये है कि एक कंपटीशन शुरू हो गया है और जो हमारी सोसाइटी में है वो ये है कि जो फीमेल्स हैं उन्होंने डॉक्टर ही बनना है। मैं इसका मकसद आज की वीडियो का ये है कि प्लीज़ आप अपने बच्चों को इंकरेज करें वट एवर दे वांट टू परस्यू। और ये पेरेंट साइकोलॉजी में भी अगर आप पढ़ें तो दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट कि आप बच्चों को प्रेशराइज़ ना करें। आप इस दौड़ में उसको नहीं डालें। ठीक है, वो मेहनत कर रहे हैं, बच्ची है, मेहनत कर रही है, अगर वो अपने टारगेट से अचीव करती है। क्योंकि मैंने ऐसी मिसालें, ऐसी एग्जांपल्स हैं कि बच्चियों ने बहुत मेहनत की, उसके बाद उन्होंने मार्क्स भी अच्छे लिए, लेकिन समहाउ MD कैट में बैठ के थोड़े से मार्क्स का गड़बड़ हो गया और इवन 90% वाली जो बच्चियाँ हैं वो भी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन नहीं ले सकी। तो उनके जो पेरेंट्स हैं दे गॉट वेरी डिस्ट्रेस्ड कि ये क्या हो रहा है कि हमारे बच्चियों को, स्पेशली मैं बच्चियों की बात करूँगी बिकॉज आई एम अ फीमेल, सो ऑब्वियसली बच्चों को भी ये मुश्किलात होती होंगी, लेकिन फ़ीमेल्स के लिए ज़्यादातर ये होता है कि वो हमारे यहाँ जो है ना वो इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दी जाती। पाकिस्तान में स्पेशली, मैं अगर अब्रॉड अभी आप सर्च करना शुरू करें तो आपको इतनी फील्ड्स मिलेंगी। न्यूरो साइंस है, डेटा साइंस है, आपके पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, स्पेस साइंसेस हैं। ठीक है, और लेकिन अब यहाँ पे जब देखते हैं तो आप बहुत लिमिटेड सा कैरियर है। हम समझते हैं कि अगर एक बच्ची है तो उसने डॉक्टर ही बनना है, या फिर अगर डॉक्टर नहीं बनेगी तो फिर ओहो क्वेश्चन मार्क क्या बनना है। देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान में ज़रूरी नहीं है कि उसने पाकिस्तान से ही पढ़ना है। अगर आप बच्ची लायक है तो वो स्कॉलरशिप लेके डेटा साइंसेस में जा सकती है। आजकल आप अपना
سرچ کریں جابس کو. سو موسٹلی جابس جو ہیں وہ میرا خیال ہے میڈیکل فیلڈ میں کم ہیں اویلیبل, اور اس ڈیٹا سائنسز میں بہت زیادہ ہیں, آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ہے, سافٹ ویئر انجینئرنگ میں ہے, اور یہ جو ڈیو آپریٹرز ہوتے ہیں مینس کہ آئی ٹی میں بہت اچھی آپ کے پاس جو ہے نا وہ اپرچونیٹیز ہیں. تو مقصد اس کا یہ ہے کہ پلیز آپ اپنے بچوں کو پریشرائز نہ کریں. آج کل بہت امپورٹنٹ وقت اس لیے ہے بیکاز آپ کے بچے کچھ جو ہے وہ جس طرح کہتے ہیں کہ بورڈ تیاری کر رہے ہیں, اس کے بعد پھر وہ پری میڈیکل جائیں گے, اس کے بعد انہوں نے مطلب دس از دا ٹائم کہ انہوں نے اسٹرگل شروع کر دینی ہے. تو کائنڈلی ان کو انکریج کریں, آپ ان کو اس بات پہ انکریج کریں کہ ان کی جو بھی فیلڈ ہے وہ اس میں جائیں اور وہ محنت کریں, اس کے بعد وہ اسکالرشپ لیں. دیکھیے ہم نے بھی زندگی اسی طرح گزاری ہے, اور الحمدللہ ایک ایگزامپل ہے ساری دنیا کے سامنے کہ کس طرح سے اسٹرگل شروع کیا ہے. اگر میں اپنی بات کروں تو میں نے کیریئر اپنا ایک BHU سے شروع کیا, بیسک ہیلتھ یونٹ, اور ابھی میں ایک نیشنل لیول پروگرام میں ایز اے چیف بیٹھی ہوئی ہوں. سو چیف ریسرچ اینڈ سرویلنس مینس کہ ریسرچ کو دیکھ رہی ہوں ایز اے چیف. تو مینس کہ لیکن یہ جرنی اتنی آسان نہیں تھی, اس میں بہت ساری محنت تھی, بہت ساری پرابلم. یہ ہوتا ہے فیمیلز کے ساتھ کہ فیمیلز کو آگے بھی نہیں جانے دیا جاتا. سو اس پہ میں ایک علیحدہ سے ویڈیو بناؤں گی کہ جو فیمیلز کی اپرچونٹی ہیں, ایون وہ کسی بھی پوزیشن پہ ہیں, تو لیگ پولنگ اتنی ہوتی ہے کہ وہ اپرچونٹیز جو ہیں وہ بڑا اسٹرگلنگ انوائرمنٹ ہوتا ہے آپ کو آگے جانے کے لیے. سو اس پہ تو علیحدہ سے بات کریں گے, لیکن ابھی آج کی ویڈیو کا یہ مقصد ہے کہ آپ پلیز اپنے بچوں کو انکریج کریں اور وٹ ایور فیلڈ دے آر انٹرسٹڈ ان, ٹھیک ہے. لیکن وہ اب ہوتا یہ کہ بچے اس اسٹیج پہ نا کنفیوز ہوتے ہیں, وہ کبھی پیرنٹس کو دیکھتے ہیں, کبھی اپنی وش کو دیکھتے ہیں, اینڈ دین ایٹ دا اینڈ ان کو پیرنٹس کی بات ماننی پڑ جاتی ہے. تو ان کو پریشرائز نہ کریں, ان پہ چھوڑیں, دے شوڈ سرچ. آج کل دیکھیں کمپیوٹر کی فیلڈ ہے, ایوری ون کین ڈو اے گوگل سرچ, ایوری ون کین سی وچ کیریئر از بیسٹ فار دیم. سو کیریئر ایڈوائز از ویری ویری امپورٹنٹ. اگر انہوں نے اسٹرگل کی ہے, ان کے مارکس آ گئے ہیں, تو پھر ویل اینڈ گڈ میڈیکل میں جائیں. لیکن اگر نہیں جا سکتے تو پلیز ان کو انکریج کریں کہ اور بھی بہت ساری اچھی فیلڈس ہیں بھائی. میڈیکل از ناٹ دا اونلی تھنگ کہ جہاں پہ بچوں کو جانا ہے, کیونکہ دنیا میں آپ دیکھیں کہ ریسرچ میں, ڈیٹا سائنسز میں, IT فیلڈ میں بہت زیادہ جو ہے نا وہ اسکوپ ہے. ایون میں کہوں گی کہ میڈیکل سے زیادہ اسکوپ ہے, کیونکہ آپ میڈیکل کر کے بھی نا, اگر آپ نے فار ایگزامپل UK میں سیٹل ہونا ہے, یو ہیو ٹو ڈو پلیب ایگزام, ٹھیک ہے. اگر آپ نے گلف کنٹریز میں جانا ہے, یو ہیو ٹو ڈو دیئر منسٹری آف ہیلتھ ایگزامس, جو بھی ہیں وہ کرنے ہیں آپ نے, کیونکہ آپ ریکگنائز نہیں ہوتے. لیکن جو باقی فیلڈس ہیں نا, اگر آپ نے اس میں اسپیشلائز کیا ہے, سافٹ ویئر انجینئرنگ کر لی ہے, آپ نے ڈیو آپریٹر ہیں, آپ IT اسپیشلسٹ ہیں, آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ہیں, تو یو ڈونٹ نیڈ ٹو گیو اندر ایگزام ٹو ورک ان دیٹ کنٹری. سو یہ بہت بڑا ایج ہے, اور اگر آپ اچھا پرفارم کرتے ہیں اس میں, تو دیر آر آل دا ویز فار یو ٹو ایکسیل ان یور کیریئر. ٹھیک ہے جی. تو نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی تھیم کے ساتھ دوبارہ سے آئیں گے, اور یہ انشاءاللہ سلسلہ ہم جاری رکھیں گے. آپ بھی مجھے کمنٹس دیجیے گا کہ آپ کو کس بات پہ کیریئر ایڈوائز کی اور موٹیویشنل, کیونکہ ہم فوکس کر رہے ہیں فیمیل جینڈر پہ, اینڈ آئی ووڈ لائک کہ ہم فیمیلس کو انکریج کریں کہ وہ آگے ہیں, اسکالرشپس کے لیے اپلائی کریں. آج کل میں دیکھ رہی ہوں کہ گوگل پہ آپ چیک کریں تو اٹس فل کہ جی اسکالرشپس آر اوپن فار آسٹریلیا, فار UK, فار نیدرلینڈس, فار آسٹریا, شینجن کنٹریز. سو پلیز ایکسپلور دیز ایکٹیویٹیز. لیکن میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یو شوڈ موو ابراڈ. آپ اپنی اسپیشلائزیشن لے کے یو شوڈ کم ٹو یور اون کنٹری. دیکھیے جی, ہم نے اس کو بھی تو اسٹرینتھن کرنا ہے, ہم نے خود زندگی یہاں پہ گزاری ہے. تو آئی ووڈ انکریج کہ آپ لوگ اسپیشلائز کر کے یہیں پہ کام کریں, پاکستان کو اسٹرینتھن کریں, اپنی اکانومی کو اسٹرینتھن کریں, اور اچھی فیلڈس چوز کریں, اور پلیز بچوں کو پریشرائز نہ کریں. ٹھیک ہے جی. تھینک یو ویری مچ.